अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, जो जो कुर्बे क़यामत करीब आता जा रहा है, इसी तरह से फितने ज़ोर शोर से ज़ाहिर होते जा रहे हैं। चुनाचे कुर्बे क़यामत के फितनों में से एक सबसे बड़ा फितना औरत का फितना भी होगा। चुनाचे रसूल अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने औरत के फितने के हवाले से क्या तालीमात अपनी उम्मत को इरशाद फरमाई और हम लोग औरतों के फितनों से किस तरह से महफूज रह सकते हैं और औरत का फितना क्या चीज़ है, आज की इस मुनफरिद वीडियो के अंदर हम आपके साथ कुरान और हदीस की रोशनी में शेयर करेंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक मुलाहिजा फरमाइए ताकि औरतों के मौजूदा फितने से आप अपने आप को और अपनी नस्लों को बचा सकें। प्यार दोस्तों, फितने का मादा फतनुन है और इसके लुग़वी माना है आजमाइश, आफत, दंगा फसाद, हंगामा, दुख देना। और इसके अलावा फितना अरबी लफ्ज़ है जिसका आम माना किसी का इम्तिहान और किसी की जांच करना है। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला ने मुख्तलिफ जगहों पर फितने के लफ्ज़ को इस्तेमाल किया है, जैसा कि किस्सा हारूत व मारूत में भी अल्लाह तबारक व तआला ने फितने का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है कि वो दोनों कहते हैं इन्नमा नहनु फितनतुन फला तकफुर। वो दोनों किसी भी शख्स को इस वक्त तक जादू नहीं सिखाते जब तक कि ये न कह दें कि हम तो एक आजमाइश हैं, तो तू कुफर न कर। प्यार दोस्तों, कुरान मजीद की इस आयत मुबारक में अल्लाह तबारक व तआला ने फितने के लफ्ज़ को आजमाइश के माने के अंदर इस्तेमाल किया है, जिससे हमें पता चलता है कि फितने का एक माना आजमाइश भी है। नाज़रीन मोहतरम, फितना के ताल्लुक से जो अहादीस बयान की गई हैं, इसकी हम दो किस्में कर सकते हैं। नंबर एक किस्म यह है कि प्यारे रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने उन फितनों की तायीन नाम बनाम करके वसफ ब वसफ करके बताया और उन आजमाइशों या फितना के असबाब जिनका जिक्र नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने बताया, इसका इलाज भी बतला दिया। मसलन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैंने अपने बाद उम्मत के मर्दों के ऊपर सबसे बड़ा फितना जो छोड़ा है वो औरतों का फितना है। इस फितने से बचाव के लिए बहुत सी तदाबीर भी नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने बतलाई हैं। एक औरत का फितना इसके लिए पर्दा से निकलने में है कि जब औरत पर्दे से बाहर निकलती है तो कोई न कोई शख्स उसे शैतानी नज़रों से देखता है, जिसकी वजह से उस औरत को तकलीफ होती है, या फिर कोई शख्स उस औरत पर जो कि जालिम व जाबिर होता है वो आशिक हो जाता है और ज़बरदस्ती फिर उससे निकाह करने की कोशिश करता है, और जब वो शादी के लिए राज़ी नहीं होती तो नतीजतन उसे कत्ल कर दिया जाता है। जैसा कि हम आज के दौर के अंदर इस फितने का आम मुशाहिदा कर रहे हैं। और औरत के पर्दा से निकलने के अंदर एक फितना ये भी है कि जब वो बेपर्दा होकर निकलती है तो किसी न किसी मर्द के इश्क के अंदर मुब्तला हो जाती है, जिसकी वजह से या तो उसे गैरत के नाम पर कत्ल कर दिया जाता है या फिर ज़िनाकारी के अंदर पड़कर अपनी दुनिया और आखिरत को तबाह बर्बाद कर लेती है। और औरत का एक फितना इसके इफ्तिरा और गलत तोहमत लगाने में है कि औरतें अक्सर दूसरी औरतों पर या मर्दों पर गलत तोहमत लगाती हैं, जिसकी वजह से उनकी ज़िंदगी तबाह बर्बाद हो जाती है। और एक औरत का फितना, जैसा कि प्यारे रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने बतलाया है कि अगर कोई शख्स किसी औरत के साथ ज़िंदगी भर एहसान करे और एक बार उससे कोई कमी बेशी हो जाए तो औरत कह देती है कि मैंने तो पूरी ज़िंदगी तुमसे कोई खैर नहीं देखी। और इस तरह के और बहुत से फितने हैं कि इन औरतों के फितने से बहुत से लोग हुकूमत भी बेच गए और बहुत से उनकी जुल्फ़े गिरांगीर का शिकार होकर हुकूमतों से दस्तबरदार हो गए। और बहुत सारे लोग औरतों के फितने के अंदर मुब्तला होकर अपने ईमान से हाथ धो बैठे। और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अभी औरतों की फितनों के अंदर मुब्तला होकर अपनी दुनिया और आखिरत को तबाह बर्बाद कर रहे हैं। जैसा कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुर्बे क़यामत इंसान अपने माँ बाप, रिश्तेदारों और बीवी बच्चों के हाथों हलाक होगा। तो सहाबाए किराम अलैहिम रिदवान ने अर्ज़ की, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, ये कैसे होगा? तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर उसके माँ बाप होंगे तो उसके माँ बाप उसे कमी माल का ताना देंगे, और अगर माँ बाप ना हो तो यही काम उसके बीवी बच्चे करेंगे और उसे कमी माल का ताना देंगे कि तुम तो हमारी ख्वाहिशात पूरी नहीं करते, जिसकी वजह से इंसान उनकी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए अपने आप को हराम जगहों पर लेकर जाएगा और हराम जरिए से कमाई को कमाएगा, और इस तरह से वो अपनी बीवी बच्चों के हाथों हलाक होगा। और इसी तरह से औरतों के फितनों में से एक फितना ये भी है
کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب عورت گھر سے نکلتی ہے تو شیطان اسے گھور کر دیکھتا ہے، یعنی جب عورت سیدھی راہ سے بہک جاتی ہے تو وہ کئی مردوں کو اپنی لپیٹ کے اندر لے کر زنا کی آفت کے اندر مبتلا کر دیتی ہے، جس کی وجہ سے وہ سب لوگ جہنم کے اندر داخل ہوں گے۔ اور اگر کوئی مرد سیدھی راہ سے بھٹک جاتا ہے تو وہ دوسری عورتوں کے لیے اتنا زیادہ فتنے کا باعث نہیں بنتا جتنی ایک عورت مردوں کے لیے فتنے کا باعث بنتی ہے۔ اور بعض روایات ہمیں بتاتی ہیں کہ عورتوں کی فتنوں میں سے ایک فتنہ قرب قیامت کے اندر یہ بھی ہوگا کہ انسان اپنے بیوی کی اتباع اور پیروی کرے گا اور اپنے ماں باپ کی بات کو نہیں مانے گا، یعنی ان کو چھوڑ دے گا۔ جیسے کہ آج کے اس دور کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے ماں باپ کو اٹھا کر اولڈ ہاؤسز کے اندر ڈال دیا جاتا ہے، اور اپنی بیوی کو بچانے کے لیے اور اپنی نفسانی خواہشات کے تابع ہونے کی وجہ سے انسان عورت کا ایک غلام بن کر رہ جاتا ہے۔ اور اسی طرح سے عورتوں کے فتنوں میں سے ایک فتنہ یہ بھی ہے کہ قرب قیامت کے اندر مرد کم ہو جائیں گے اور عورتیں بہت زیادہ ہو جائیں گی، جس کی وجہ سے ان کی جنسی خواہشات پوری نہیں ہوں گی اور نکاح کے مواقع کم ہو جائیں گے۔ چنانچہ اس طرح سے پورے معاشرے کے اندر زنا و بدکاری پھیل جائے گی۔ اور مسلم شریف میں ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بلا شبہ دنیا شیریں اور سرسبز و شاداب ہے، اور اللہ تبارک و تعالی اس میں تمہیں جانشین بنانے والا ہے، اور وہ دیکھنا چاہتا ہے کہ تم کیسے عمل کرتے ہو، لہذا دنیا سے بچو اور عورتوں سے بچو، کیونکہ بنی اسرائیل میں رونما ہونے والا پہلا فتنہ عورتوں ہی کا تھا۔ اس حدیث سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ بنی اسرائیل کا پہلا فتنہ عورتیں تھیں۔ اس حدیث کی تشریح میں علامہ طیبی رحمۃ اللہ تعالی لکھتے ہیں کہ عورتوں کی طرف حرام طریقے سے مائل ہونے سے ڈرو اور ان کی باتیں ماننے سے ڈرو، کیونکہ وہ عقل کے اعتبار سے کمزور ہیں، اس لیے عموماً ان کی باتوں میں خیر کا پہلو نہیں ہوتا۔ اور اس حدیث شریف کا معنی یہ ہے کہ دنیا میں جتنے فتنے اور آزمائشیں ہیں ان میں سب سے زیادہ نقصان دہ عورتوں کا فتنہ ہوگا۔ آج کے دور کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے نوجوان نسل اپنے آپ کو خوبصورت اور فیشن ایبل بنا رہی ہے، اور طرح طرح سے تراش خراش کے کپڑے پہنے جاتے ہیں اور اپنے آپ کو خوبصورت اور حسین بنانے کے لیے، تاکہ زیادہ سے زیادہ لڑکیاں ہماری طرف مائل ہوں۔ ہر پلیٹ فارم پر اور سوشل میڈیا پر ہر بندہ اسی انتظار کے اندر بیٹھا ہوا ہے، اور ہر بندہ شہرت اور پیسہ کمانے کے اندر اس وجہ سے ڈوب گیا ہے تاکہ اس کے پاس پیسہ ہوگا تو وہ عورتوں کو اپنی طرف مائل کر سکے گا، اور سب سے زیادہ خوبصورت اور حسین لڑکیاں اس کی گرل فرینڈ بن کر اس کے ساتھ رہیں گی، اور اس طرح سے وہ اپنی خواہشات کی تکمیل کرے گا۔ چنانچہ یہ فیشن پرستی کا فتنہ اور نمازوں اور نیک کاموں سے دوری اور داڑھیوں کو منڈوا دینا اور تراش خراش کے کپڑے پہننا اور مشرکانہ رسم و رواج پر عمل کرنا اور اپنے آپ کو امیر ترین شخص بنانے کے لیے حرام کاموں کے اندر جھونک دینا، یہ سب فتنے اور یہ سب طریقہ کار جو آج کی نوجوان نسل کے اندر رائج ہیں، ان سب کا مقصود ایک ہی ہے کہ کسی طرح سے کسی حسین و جمیل لڑکی کو حاصل کیا جائے۔ چنانچہ اگر یہ لوگ کہیں کہ ہم یہ کام صرف اپنے لیے کرتے ہیں اور عورتوں کے لیے نہیں کرتے، تو یہ اس وقت کا سب سے بڑا جھوٹ ہوگا، کیونکہ آج کے اس موجودہ دور کے اندر نوجوان نسل جتنے بھی کام کر رہی ہے ان میں سے اکثر کاموں کے اندر اکثر لوگوں کی نیت یہی ہوتی ہے کہ کسی طرح سے ہماری تعریف اور واہ واہ ہو اور حسین و جمیل لڑکیاں ہماری طرف مائل ہو جائیں اور میرے حسن و جمال پر فریفتہ ہوں۔ مگر جسے اللہ تبارک و تعالی عورتوں کی فتنوں سے محفوظ رکھے تو وہی شخص اس زمانے کے اندر محفوظ ہے۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان فتنوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔